साबिक वजीर आजम जुल्फकार अली भुट्टो का बहादुर बेटा मीर मुर्तजा भुट्टो अपने बाप की सियासत का वारिस क्यों न बन सका? मीर मुर्तजा भुट्टो की सियासत नाकाम क्यों रही? PIA हवाई जहाज के हाईजैक की कहानी असल में है क्या? मीर मुर्तजा भुट्टो की मसल्ला जमात अल जुल्फकार ने इंतकाम लेते हुए किन मशहूर सियासी लोगों को कत्ल करवाया? मीर मुर्तजा भुट्टो के अपनी बहन बेनज़ीर भुट्टो और जरदारी से क्या इख्तलाफात थे? क्या ये सच है कि मीर मुर्तजा भुट्टो आसिफ जरदारी से इतनी नफरत करते थे कि एक मौका पर इन्होंने जरदारी को बेड़िया कह डाला? अपने घर से चंद फीट के फासले पर जब मीर मुर्तजा भुट्टो को पुलिस मुकाबले में गोलियों से भून डाला गया तो आसिफ जरदारी का इसमें क्या किरदार था? 1993 के जनरल इलेक्शन में मीर मुर्तजा भुट्टो ने कैसे बेनज़ीर को शिकस्त देते हुए सूबाई असम्बली की सीट जीती? इनके बच्चे इस वक्त कहाँ हैं और किस हालत में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं? इस वीडियो में आपको जुल्फकार अली भुट्टो के बड़े बेटे मीर मुर्तजा भुट्टो की ज़िंदगी की मुकम्मल मालूमात बताई जाएंगी। आप देख रहे हैं आवाज़। अगर आप पहली दफ़ा हमारे चैनल पर आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। 18 सितंबर 1954 के रोज़ लाड़काना में जुल्फकार अली भुट्टो और बेगम नुसरत के घर एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम मीर मुर्तजा भुट्टो रखा गया। इस वक्त बेनज़ीर की उम्र 1 साल 3 माह थी। मीर मुर्तजा भुट्टो ने इब्तदाई तालीम कराची ग्रामर स्कूल से हासिल की, जबकि मुर्तजा अमेरिका की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में भी पढ़ते रहे। मार्च 1978 में वो बरतानिया की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम थे कि इन्हें यह खबर मिली कि जस्टिस मौलवी मुश्ताक हुसैन ने इनके वालिद को फांसी की सज़ा सुना दी है। मीर मुर्तजा भुट्टो ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को खैराबाद कहा और इनका छोटा भाई शाहनवाज भी स्विट्ज़रलैंड से इंग्लैंड आ गया और दोनों भाइयों ने अपने वालिद की ज़िंदगी बचाने के लिए जद्दोजहद करना शुरू कर दी। कभी वो किसी ब्यूरोक्रेट के पास पहुंचे होते तो कभी किसी सियासतदान के ड्राइंग रूम में बैठे होते, कभी अखबारात और टीवी चैनलों के चक्कर लगाते तो कभी कानूनी कार्रवाई के लिए माहिरीन से मिलते, कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते तो कभी अपना सियासी असर रसूख इस्तेमाल करते हुए अलमी रहनुमाओं से मुलाकातें करते कि किसी तरह इनके वालिद की सजाए मौत का फैसला टल जाए और इस सजा पर अमल दरामद ना हो सके। दोनों भाई लंदन में रहते हुए कई एहतजाजों की सरबराही भी करते रहे और फिर 4 अप्रैल का सूरज इस खबर के साथ तुलू हुआ कि पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम जुल्फकार अली भुट्टो को फांसी दे दी गई है। जुल्फकार अली भुट्टो की फांसी ने मीर मुर्तजा भुट्टो के नज़रियात को बदल के रख दिया। वो जनरल ज़ियाउल हक से अपने बाप का इंतकाम लेना चाहता था। मीर मुर्तजा भुट्टो ने अपने चंद साथियों समेत एक मुसल्ला जमात अल जुल्फकार बनाई और पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी मुखालिफ रहनुमाओं के कत्ल की मंसूबाबंदी करने लगा। बरतानवी नशरियाती अदारे की रिपोर्ट के मुताबिक भुट्टो के दोनों बेटे इसी दिनों खुफिया तौर पर इंडिया भी आए और इंदिरा गांधी से मिले। मशहूर बरतानवी लिखारी श्याम बटिया अपनी किताब गुड बाय शहजादी में लिखते हैं, दोनों भाइयों ने दिल्ली में वाक़या इंदिरा गांधी की रिहाइश गाह पर इनसे मुलाकात की थी। इंडियन प्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक मीर मुर्तजा भुट्टो ने इंदिरा गांधी से माली मदद का तकाजा भी किया तो इंदिरा गांधी ने खतीर रकम इनको दी थी। खैर, इन खबरों में कितनी हकीकत है कुछ भी वसूख से नहीं कहा जा सकता। इस वक्त पाकिस्तान में बम धमाकों का जिम्मेदार भी अल जुल्फकार को ही ठहराया जाता था। मार्च 1981 में कराची से पेशावर जाने वाला PIA का जहाज हाईजैक हुआ तो लोगों ने पहली दफ़ा अल जुल्फकार का नाम सुना। मीर मुर्तजा भुट्टो ने अपनी जलवतनी के कई साल अफगानिस्तान में गुजारे। यहीं रहते हुए इन्होंने वजीर खारजा के अफसर की बेटी फौजिया फसूद्दीन से शादी की, जबकि शाहनवाज भुट्टो ने फौजिया की बहन रेहाना फसूद्दीन से शादी की। 29 मई 1982 को काबिल शहर में मीर मुर्तजा भुट्टो की एक बेटी पैदा हुई जिसका नाम फातिमा भुट्टो रखा गया। अभी फातिमा की उम्र 1 साल भी नहीं हुई थी कि फौजिया फसूद्दीन ने मीर मुर्तजा भुट्टो से तलाक ले ली और अमेरिका चली गई। मीर मुर्तजा भुट्टो शायद खुद को अफगानिस्तान में महफूज नहीं समझ रहे थे, लिहाजा इन्होंने अपने वालिद के दोस्त हाफिजुल असद जो शाम के प्रेसिडेंट थे इनसे राब्ता किया और शाम के दारुल हुकूमत दमशक में आकर रहने लगे। याद रहे कि हाफिजुल असद के बेटे बिशारतुल असद इस वक्त शाम के सदर हैं। यहाँ दमशक में मीर मुर्तजा भुट्टो की मुलाकात एक लबनानी खातून मिस गनवा से हुई जो वहाँ की मशहूर डांसर थी। कुछ लोग तो ये भी दावा करते हैं कि मिस गनवा फातिमा भुट्टो की डांस ट्रेनर थी और फिर दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे और मीर मुर्तजा भुट्टो और मिस गनवा शादी के रिश्ते में बंध गए। मिस गनवा ने फातिमा भुट्टो को अपनी औलाद की तरह पाला। वजह है कि आज मिस गनवा और फातिमा एक साथ नजर आती हैं। फातिमा भुट्टो एक आज़ाद ख्याल राइटर हैं जो बहुत सी किताबें लिख चुकी हैं।
میر مرتضیٰ بھٹو اور مس غنوہ کا ایک بیٹا بھی تھا جس کا نام جونیئر ذوالفقار علی بھٹو رکھا گیا تھا۔ جونیئر بھٹو امریکہ میں رہائش پذیر ہیں اور وہ تھیٹر کا کام کرتے ہیں۔ میر مرتضیٰ بھٹو نے اپنی زندگی کا بڑا حصہ جلا وطنی میں گزارا۔ 1988 کے انتخابات جیتنے کے بعد بے نظیر پاکستان کی وزیر اعظم تو بن گئی، لیکن وہ اس پوزیشن میں نہیں تھی کہ اپنے بھائی کو وطن واپس بلا سکیں، اور یہیں سے میر مرتضیٰ بھٹو اور بے نظیر کے اختلافات بڑھنے لگے۔ بیگم نصرت بھی یہی چاہتی تھی کہ میر مرتضیٰ بھٹو کسی طرح وطن واپس آ جائیں اور پیپلز پارٹی کی قیادت سنبھالیں۔ اس وقت تک میر مرتضیٰ بھٹو اپنی بہن سے راہیں جدا کر چکے تھے، لیکن مرتضیٰ کی اصل لڑائی آصف زرداری سے تھی۔ منو بھائی مرحوم اپنے ایک کالم میں لکھتے ہیں کہ انہوں نے میر مرتضیٰ بھٹو سے ایک محفل میں پوچھا کہ آپ کا قدرتی تعاون کس کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اگرچہ میں زرداری کو پسند نہیں کرتا، لیکن اپنی بہن کو بیڑوں کے نرگے میں بھی نہیں چھوڑ سکتا۔ 1993 کے عام انتخابات میں میر مرتضیٰ بھٹو نے شہید بھٹو گروپ کی ایک پارٹی سے لاڑکانہ کی سیٹ کے لیے الیکشن لڑا۔ ان کے مقابلے میں بے نظیر نے حاجی منور علی عباسی کو پیپلز پارٹی کا ٹکٹ دیا۔ بے نظیر اپنے امیدوار کے لیے انتخابی مہم چلا رہی تھی، جبکہ نصرت بھٹو اپنے بیٹے کی کیمپین چلا رہی تھی اور لوگوں کے گھر جایا کرتی تھی۔ رزلٹ آیا تو میر مرتضیٰ بھٹو الیکشن جیت چکے تھے اور وہ پہلی بار سندھ اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے۔ تب مرتضیٰ بھٹو نے وطن واپسی کا اعلان کیا، لیکن بے نظیر ان کے وطن واپسی کے حق میں نہیں تھی۔ 3 نومبر 1993 کو میر مرتضیٰ بھٹو پاکستان پہنچے تو اعلیٰ حکام نے ان کو تحویل میں لے کر جیل شفٹ کر دیا۔ جیل میں ملاقات کے دوران نصرت بیگم انہیں بہت سمجھاتی کہ تمہاری بہن تم سے ملنا چاہتی ہے، لیکن مرتضیٰ ہمیشہ انکار کر دیتے۔ پھر ایک روز سندھ ہائی کورٹ نے ان کی ضمانت منظور کر لی اور انہیں جیل سے رہائی نصیب ہوئی۔ تب میر مرتضیٰ بھٹو سیاست میں بہت ایکٹیو ہوئے۔ انہوں نے والد کے پرانے کارکنوں سے رابطے بڑھائے اور پیپلز پارٹی شہید گروپ کے نام سے ایک پارٹی بنائی۔ 7 سال کے بعد دونوں بہن بھائیوں کی ملاقات وزیر اعظم ہاؤس میں ہوئی۔ بے نظیر اپنے بھائی سے گلے ملی اور 6 گھنٹے تک ان کی ملاقات جاری رہی، اور پھر 8 ستمبر 1996 کے روز اپنے بھائی کی 42ویں سالگرہ پر نیک تمناؤں کے ساتھ پھولوں کا تحفہ اور ایک کیک بھیجا۔ ٹھیک 2 روز بعد 20 ستمبر کی رات جب میر مرتضیٰ بھٹو اپنے گھر لوٹ رہے تھے تو ان کے کلفٹن میں واقع گھر کے باہر پولیس نے ان کی گاڑی پر گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ میر مرتضیٰ بھٹو اپنے 6 ساتھیوں سمیت جاں بحق ہو گئے۔ میر مرتضیٰ بھٹو کے قتل کی ابتدائی FIR میں آصف علی زرداری کا نام شامل نہیں تھا، لیکن بعد میں ان کا نام بھی شامل کیا گیا۔ میر مرتضیٰ بھٹو کے قتل کے بعد مخالفین یہ کہنے لگے جو وزیر اعظم اپنے بھائی کو نہ بچا سکی، وہ عوام یا کسی اور شہری کا تحفظ کیسے کرے گی۔ قتل کے 1 سال بعد صدر فاروق لغاری نے بے نظیر کی حکومت کو برطرف کر دیا۔ میر مرتضیٰ کے قتل کے بعد پیپلز پارٹی کا پبلک امیج بہت خراب ہو چکا تھا۔ فاطمہ بھٹو اپنی کتاب لہو اور تلوار کے گیت میں لکھتی ہیں، جب وہ چھوٹی تھیں تو بے نظیر ان کی پسندیدہ آنٹی تھی جو ان کے ساتھ کھیلتی تھی اور انہیں کہانیاں سنایا کرتی تھی، لیکن اقتدار میں آنے کے بعد بے نظیر بہت بدل گئی۔ یہ بے نظیر بھٹو کے راستے سے ایک باغی کے ہٹائے جانے کی کوشش تھی جس میں اس وقت کی حکومت کا بھی ہاتھ تھا، لیکن بے نظیر نے اپنے بھائی کے قتل کو سیاسی مخالفین کی سازش قرار دیا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں۔